बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मिसेज़ अंबर ने अमेरिका से फरमाइश की है, अब उनकी फरमाइश हम फिर टाल नहीं पाए। उन्होंने कहा कि अगस्त की ऑफ़र में आप बराह करम ऐसा करें कि या तो कोर्सेज़ के साथ अपने 10 मिनट दे दें, यानी जिससे हम लाइव आपसे बात कर सकें, या आपकी जो लाइव काउंसलिंग होती है 1 घंटे की, उसके साथ हमें गिफ्ट में एक कोर्स दे दीजिए। तो मिसेज़ अंबर, आप खुश हो जाइए, अपनी टीम से मैंने कह दिया है। तो इंशाल्लाह यानी 14 अगस्त तक ये जितने दिन हैं, इसमें ये ऑफ़र लागू रहेगी कि आप 1 घंटे की काउंसलिंग लेंगे तो आपको 4000 का एक कोर्स हमारी तरफ से फ्री। ओके। और दूसरा ये कि अगर आप 2 कोर्सेज़ लेते हैं, तीसरा तो आपको फ्री है, और उसमें कुछ ख़वातीन की फरमाइश है कि 10 मिनट मैं उनको लाइव कोर्स करने के बाद कोई सवाल जवाब उनके हों तो उसका जवाब भी दे दिया करूँ। जी बेटा, ये भी मेरी तरफ से वो क्या कहते हैं, ग्रांटेड। तो आप कोर्सेज़ 3 लीजिए, 2 के पैसे अदा करेंगे, और ये पीछे उसकी तफसील ऑफ़र की आ रही है। 14 कोर्सेज़ में 2 कोर्सेज़ अपनी पसंद के लीजिए, तीसरा आपको आपकी पसंद का फ्री मिलेगा। और आपने अपना नाम, ईमेल, व्हाट्सएप नंबर 033274684746 030094684746 इस पे कीजिए, और साथ उसकी फ़ीस भेज के उसकी रसीद भिजवा दीजिए। तो इंशाल्लाह आप सबको अगस्त मुबारक हो, अगस्त की आज़ादी मुबारक हो, अगस्त की खुशियाँ मुबारक हो, पर अपने हद में। यानी अभी इस दफ़ा मैंने बहुत ज़्यादा लोगों की तैयारियाँ और परचम और हर जगह, लेकिन वो जो पीपनियाँ वहाँ बिक रही होती, मेरा दिल करता कि उनको तो जाके तोड़ दूँ, क्योंकि वो फिर आपने मुँह में लेके और उस पर सलेंसर में लगा के जो वो वाहियात शोर होता है, वो कभी भी मुझे ना अपने बचपन में, ना जवानी में, ना अब आके कहीं भी अच्छा नहीं लगा। पता नहीं आपको अच्छा लगता है कि नहीं लगता। ओके जनाब, इस दफ़ा जो हमने सवाल चुना है ये मेहरुन्निसा का है, और ये चकवाल से हैं। मेहरुन्निसा ने कहा कि मेरी शादी को हुए हैं 11 बरस, सगी फुप्पो के घर शादी हुई है, अच्छी लाड प्यार से हुई है, मगर सूरत यह है कि इन 11 बरसों में आधा वक्त मैंने अपने माँ बाप के घर सरगोदे में गुजारा है। सरगोदे के नवाब में उनका गांव है, जो अब शहर के अंदर आ गया हुआ है। अच्छा, जब वो पूरी तफसील बयान कर रही थी, साथ साथ वो कह रही थी कि सर प्लीज़ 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 इसका जिक्र ज़रूर कीजिए कि एक बेटी मैं नहीं हूँ, मुझ जैसी पता नहीं कितनी बेटियाँ हैं कि जो इस जुल्म का शिकार। अच्छा, ये जुल्म आप फ़ौरन सोच रहे होंगे कि ससुराल कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। सगी फुप्पो और इनका सगा मियाँ दोनों जब ये वहाँ होती हैं तो दूसरे एक माह ठीक निकालते हैं, दूसरे माह पे घर में डिस्कशन होती है कि तेरा बाप हमको खा गया, तेरी माँ हमको खा गई। इनका 1 एकड़ और 1 घर वो बनता है, यानी वालिद की वफ़ात के बाद जो विरासत कानूनी तौर पे बनती है बहन की, यानी फुफ्फो की, वो 1 एकड़ बनता है। इसका मतलब है कि इनके अब्बा के पास 2-3 एकड़ इस वक्त होंगे और बहुत कीमती होंगे, इसीलिए हौसला नहीं पड़ रहा कि बहन का 1 एकड़ और 1 घर उसको दे दिया जाए। तो फिर वो दोनों ये करते हैं कि बाप को तकलीफ़ पहुंचाने के लिए बेटी को निकाल देते हैं। इन 11 वर्षों में उन्होंने औलाद नहीं होने दी, डेलिब्रेटली बेटी को यानी ऐसे रखा हवा में मोल्लक कि बाप को डर रहे कि पता नहीं कब मेरी बेटी को ये फिर भेज देंगे। अच्छा, एक बात ये ज़हन में रखिएगा कि बाज़ ख़ानदान में खुला और डिवोर्स नहीं होती, तो ये वही ख़ानदान है कि जो मर्ज़ी हो जाए, वो कहते हैं बेटी को छुड़ाना नहीं है, लटकी रहे पड़ी। यानी बाप और उसका बेटा, बाप 7 साल के बाद फौत हो गए, अब एक ही भाई है, अब सारी हुकूमत उसकी है। तो वो कहते हैं कि तुम आके हमारे घर में पड़ी रहो, हमें महंगी नहीं है लेकिन विरासत नहीं देनी, यानी फुफ्फो को हिस्सा नहीं देना। जब उन्होंने ये बात मुझसे कही तो मैंने उनसे कहा, बेटा एक यानी ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए हम बात कर लेते हैं कि तुम्हारे बाप ने अपनी बहन का हिस्सा नहीं दिया, तो तुम्हारा भाई अपनी बहन का हिस्सा कैसे देगा। तो इसका मतलब है आने वाले बरसों में ये तकलीफ़ आपको फिर सहनी पड़ेगी कि जो आपका हिस्सा है
وہ آپ کو نہیں ملے گا. ان کے بھائی کے 2 بچے ہیں تو وہ ان کے بارے میں سوچتے ہیں کہ وہ ایکڑ ان کو مل جائیں, وہ گھر ان کو مل جائیں. ابھی وہ زمین سے نکلے نہیں ہیں, ان کی فکر آ گئی ہے, لیکن بہن کی اور ابا کی بہن کی فکر نہیں ہے. اچھا, یہ صرف لالچ نہیں ہے, اس کو یہ یاد رکھیے کہ یہ خالص نافرمانی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, تنبیہ ہے, الارم ہے کہ جو ناحق زمین کھائے گا, قبضہ رکھے گا, وہ قیامت کے دن جتنا مرضی وہ نیک اور متقی ہو, اس کے گلے میں توق ڈال دیا جائے گا کہ گھسیٹو اب اس کو. تو بندہ تو اللہ معاف کرے کہ مرلہ نہیں گھسیٹ سکتا, ایکڑوں کے حساب سے کیسے گھسیٹا جائے گا. اب اس کے جو حل ہیں, ایسے جتنے بھی کیسز ہیں, تو میں نے اس بچی سے بھی یہ کہا کہ 2 حل ہیں. ایک یہ کہ خاندان کی پریا پنچایت کر لی جائے, اس میں اپنے بھائی کو, اس میں آپ شامل نہ ہوں, آپ کے سسرالی شامل ہوں, وہ لان تان کریں, وہ اللہ رسول کا, اچھا وہاں کے جو علماء کو بھی کوئی شامل کر لیں تاکہ وہ ان کو احساس دلائیں کہ یہ تمہارا حصہ نہیں ہے, تم ناحق کھا رہے ہو. اور دوسرا یہ کہ ابھی جو گورنمنٹ نے آسانی کر دی ہے, آپ کسی ڈی سی کے پاس جائیے, وہاں کمیٹی ہے, اس کو اپلائی کریں تو 1 ماہ میں جائیداد کی تقسیم کا فیصلہ ہو جاتا ہے. اور گورنمنٹ شروع میں تو مریم نواز کو لوگ بہت دعائیں دیتے تھے کہ ڈی سی اور پولیس اس کا 1 دن میں قبضہ بھی لے کے دیتے تھے. ابھی مجھے نہیں پتا کیا صورت ہے. تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ کورٹ میں پھر لمبا چلتا ہے, تو یہ ڈی سی والا آپشن کر لیں اور پریا والا آپشن کر لیں. چونکہ مجھے نہیں لگتا آپ کا بھائی کبھی بھی آپ کو, یعنی یو آر ناٹ گلٹی, آپ کا قصور نہیں ہے, لیکن اسے ہم کہتے ہیں ترا, ایک لمبا سا ڈنڈا ہوتا ہے جس سے گاڑی اٹھائی جا سکتی ہے. تو آپ کو آپ کے سسرال والے انفیکٹ اس ترے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں کہ تکلیف دے کے اس کی سے وہ ان کو اٹھانا اور خیال ان کو دلانا چاہتے ہیں. پر ان کو جو لالچ ہوتا ہے یہ مرتے دم تک اللہ کی نافرمانی پہ قائم رکھتا ہے, اور شیطان اس کو محبوب اور مرغوب بنا کے دکھاتا, ہائے زمین, ہائے باغ, ہائے گھر. وہ ساتھ لکھوا کے تو نہیں لایا تھا, یہ حصہ دینا ہے, آج نہیں تو کل دے گا, لیکن تکلیف خود بھی اٹھائے گا, بہن کو بھی, اور باقی لوگوں کی بد دعائیں بھی لے گا. اللہ نہ کرے کہ لوگ ایسا کیا کریں, وراثت دے دینی چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے, نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ, اور نہ ہی اس میں سے ہم سجم سامنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں, رشتے ہوں, تعلقات ہوں, ایکسپیکٹیشن ہوں, اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا, ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں, مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں, تو ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں, یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے, پاکستان میں, پاکستان سے باہر, جہاں جہاں, صبح 9 سے رات 9 تک 1-1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں, اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں, آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے, اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ, آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر, ضرور رابطہ کیجیے گا تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں, تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان, سہل, خوشگوار اور بہت اچھا ہو.